अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब जी जेर बहस हैं। बाहर थे तो रोड पे थे, तो अंदर हो गए तो लंगड़े हो गए, तो लूले हो गए, तो ठीक हो गए, तो अभी भी जो है ना वो हवालात में तो नहीं, बाकायदा जेल में है, मुजरिम है। तो मुजरिम इमरान खान जो है ना वो अपनी सजा काट रहा है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई व्लॉगर जो है ना उसने इमरान खान के जिक्र के बगैर कोई जो है ना व्लॉग किया हो, और न्यूज़ में भी वो छाए हुए हैं। बहरहाल बड़ा उनका क्रिज्म है इस मामले में। तो कुछ बहस चल रही थी, कुछ बात चल रही थी, तो उसमें मैं भी अपनी लुच तलना चाह रहा था। और वो लुच ये है कि बड़े लोग जो है ना जो बड़े जर्नलिस्ट हैं और बड़ी अच्छी बातें भी करते हैं, मालूमात भी बहुत होती है, लेकिन वो एक बात कर रहे हैं कि यार ये रवायत ख़त्म होनी चाहिए कि अगर इमरान खान ने ज्यादती की PMLN के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ, और उनके जो मेन लीडरशिप है उनके साथ हदें मुकाई, ऐलानात किए, मैं जेल में से अपना TV निकालता हूँ, AC उतरवाता हूँ, तुम्हें खाना घर का आ रहा है, मैं देखता हूँ, मुंह पे हाथ फेरा, ये सब कुछ किया, इनके साथ नहीं करना चाहिए। और क्या कहते हैं, ये बातें जो सहाफ़ी अभी कर रहे हैं, ये उस वक़्त में भी हल्के हल्के ये बात करते थे, और कुछ प्रेशर भी बहुत ज़्यादा था, तो वो प्रेशर में आए हुए थे, आना नहीं चाहिए था। लेकिन वो उस वक़्त में इतनी टिका के ये बातें नहीं करते थे कि यार एक तो बेकसूर ही तुम दिया। उस वक़्त में हामिद मीर साहब भी बताते थे मुझे ज़बान खोलने का मौका मिला तो फिर मैं बताऊंगा, अभी तो जनरल रिजवान के साथ जो हुआ है ना मैं फिर बताऊंगा। तो बता दें हामिद मीर साहब, आप भी और दीगर भी, कि मियां नवाज शरीफ ने या मरीम नवाज शरीफ ने क्या किया था ऐसा। तो अभी तो आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, तो दीगर से भी। अब मैं अपनी राय देता हूँ। सर ये जो खानदान होते हैं ना, ये क्या होते हैं? कोई आला खानदान होते हैं, कोई गिरे हुए खानदान होते हैं। खानदान ये नहीं होता कि अगर एक खानदान के अंदर घटिया लोगों की तादाद ज्यादा है तो उसमें अच्छे लोग नहीं हैं। नहीं, वो उस तरबियत, उस माहौल की वजह से वो ऐसे हो जाते हैं। और कोई खानदान बड़ा या छोटा, मतलब एक खास मनसब की तो बात छोड़ दें, निस्बत की तो बात आप छोड़ दें, बाकी जो इंसान आप ये नहीं कह सकते कि सारे बुरे हैं या सारे अच्छे हैं। लेकिन एक मैं जो बात करना चाहूँगा कि इस वक्त में जो सारी सूरत हाल चल रही है, अगर इमरान खान साहब का जो रवैया, जो तरीक़ाकार रहा है उनका माजी के अंदर, कि इसको रगड़ा लगाओ, उसको रगड़ा लगाओ, मैं तकलीफ पहुंचाऊंगा, इस वक्त में इनको तकलीफ ना पहुंचाई तो फिर आप ये समझ लें कि खुदा ना खास्ता ये बाहर आ गए और इनको वो तकलीफ ना हुई कि जिसके ये हकदार बनते हैं, तो इस शख्स ने वो जुल्म ढाना है जिसका कोई हिसाब नहीं। ये बात जहन में रख ले, और हर शख्स जहन में रख ले, ये इसका बस नहीं चला, वरना ये फांसियों पर भी लोगों को चढ़ा देता। और दूसरी बात यह है कि ये जिस नेचर का बंदा है ना, इस नेचर के बंदे हमारे सोसाइटी के अंदर बहुत सारे होते हैं, और उन लोगों को शर्म गैरत नाम की कोई चीज नहीं होती। वो दूसरे की इज्जत के ऊपर उसका बस चल लेना, वो उसकी इज्जत जो है ना लूट लेता है। ठीक है, यानी कि जिसकी बीवी इसके हाथ लगी, जिसकी बेटी इसके हाथ लगी, जिसकी बहन इसके हाथ लगी, छोड़ी किसी की नहीं, बस इसका दिल होना चाहिए। और स्पेशली जिसने इसके ऊपर ट्रस्ट किया, उस शख्स की जो है ना पैसा हाथ लगा वो इसने लूटा है, इज्जत हाथ लगी वो इसने लूटी है, जो हो सका इसने लूटा है। तो ये बात ध्यान में रखें कि अगर ऐसे शख्स को अंदर ले जाके ये कहा जाए कि अब तुम्हारे साथ अच्छा कर रहे हैं, तो भाईजान जब ये बाहर था तो उस वक्त भी अच्छा कर रहे थे। बहुत बड़ा जालिम होगा वो शख्स जो इसके साथ रियायत करे। क्यों? क्योंकि ये रियायत का हकदार ही नहीं है। ऐसे शख्स को इबरत बनाया जाता है, ऐसे शख्स की वो फैंटी लगाई जाती है, वो उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है कि लोग इबरत बनाएं, पकड़ें कि यार ये होता ही है तकलीफ। बाकी अगर आप में से कोई 1000 दफा ये कहे ना कि इस शख्स के साथ एहसान करके ये कोई एहसान का बदला अच्छा देगा, उसकी जो डिक्शनरी है ना उसमें ये लफ्ज ही नहीं है। ये एहसान फरामोश है, ये बचपन से। इसकी बहनों के साथ सलूक देख लो, इसकी फैमिली के साथ सलूक देख लो, इसने अपने माँ के जनाजे पे क्या किया, ये अपने बाप को किस तरह से याद करता है, अपने मोहसिनों के साथ इसने क्या सलूक किया, इस मुल्क के खिदमत गुजारों के साथ इसने क्या सलूक किया, ये जिनके साथ मिलकर इसने ये वारदात डाली है ना 2018 वाली,
وہ بھی ایسے ہی ہیں اور یہ بھی ایسے ہی ہے. یہ لفظ میں نے تھوڑے سے بھاری بولے ہیں, اگر ان میں بھی کوئی شرم ہوتی نا تو وہ بھی ہاتھ اٹھاتے. وہ بھی ایسے ہی اور یہ بھی ایسے, کسی کو کوئی شرم نہیں ہے. صرف مسئلہ یہ ہے کہ ان کے بس سے باہر ہو گیا معاملہ. اس کے اوپر میں یہ کہوں گا کہ یہ لوگ جو حامد میر جیسے اور دیگر کہ جی آپ بدلے کا بدلہ لے رہے ہیں. رانا ثناء اللہ نے ایک بات کہی کہ بھائی نہیں, اس کے ساتھ اگر کچھ ایسا ہو جائے تو کوئی اس میں بری بات نہیں ہے کہ اس نے دوسروں کے ساتھ کیا کیا. رانا صاحب اور جو دیگر, اس کے ساتھ وہ سلوک ہونا چاہیے کہ لوگ کانوں کو ہاتھ لگائیں. اس کو ایک کلاس چھوڑیں. اس نے کون سے ایسے کام کیے, کون سے ٹیکس دیے ہیں, اس نے ماں سوائے لوٹ مار کے کیا, اور کسی کو کوئی ثبوت نہیں ملا تو پھر شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے. اتنی ایجنسیوں کو, پولیس کو, ایف آئی اے کو, آئی بی کو, باقی سب کو, کہ یار جن کو یہ نہیں پتا لگا کہ یہ شخص ہے کون, اس کا کون سا ایسا کارنامہ ہے, اس کا کون سا ایسا کام ہے. 4 بکریاں, 5 لاکھ کا فرنیچر, 3 مکانات, 1 زرعی زمین, یہ اس کا کل اثاثہ ہے. اور اس کی عیاشیاں دیکھو, یہ کیا کر رہا ہے, کون سے پارٹی فنڈ آتے ہیں, کون سا اس کا ایسا نظام ہے, کس طرح کی عیاشی کی یہ زندگی گزارتا ہے. اس نے کس کو اذیت نہیں دی, کتنا نظام اس ملک کا تباہ کیا ہے. کن کے ساتھ ملا ان کو بھی سزا ملنی چاہیے, اور اس کو تو فرنٹ پہ جو ہے سزا ملنی چاہیے. یعنی کہ وزارت عظمیٰ کی سیٹ کے اوپر بیٹھ کے اس نے کون سا جھوٹ نہیں بولا, اور اس کے بعد جو ہے نا یہ چوری کے کھاتے میں پکڑا گیا, یعنی کہ جھوٹ بولتا ہوا پکڑا گیا. 3 سال اس کو سزا ہو گئی, لیکن ابھی اس پہ صلح رحمی کی باتیں ہو رہی ہیں. اور یہ وہ شخص ہے جو وزارت عظمیٰ کی سیٹ پر بیٹھ کے 5-7 فٹ کے فاصلے پہ جو اپوزیشن لیڈر تھا اس کو ہاتھ نہیں ملاتا تھا. کس طریقے سے یہ ڈیسک کے اندر اسے ہو کے آتا تھا. اس نے کتنی میٹنگیں ان سے اٹینڈ نہیں کی. اس کی حیثیت کیا, اوقات, لفظ بولنا خطرناک ہوتا ہے لیکن اس کی اوقات کیا ہے کہ وزارت عظمیٰ کی سیٹ پر بٹھا دیا گیا. اس سے جو زیادتیاں کروائی گئیں, جن لوگوں نے کروائی ان کو سزا ملنی چاہیے, یہ تو پکڑا گیا. اور یہ میں بات کر رہا ہوں ان صحافیوں کے لیے بالخصوص جو اس کے لیے آوازیں بلند کر رہے ہیں کہ جی اس کے ساتھ صلح رحمی ہونی چاہیے. اس کے ساتھ اور اس کی پوری پارٹی کے ساتھ وہ رگڑا لگنا چاہیے کہ عوام کو پتہ لگے کہ ہاں یہ مجرم تھے, اس لیے ان کو سزا مل رہی ہے. اور اگر جو مجرم کو سزا نہیں ملنی تو پھر کس کو ملنی, عوام کو تو مل ہی رہی ہے. وہ ایگریمنٹ جو آئی ایم ایف کے ساتھ کیا ہے اس شخص نے, اس کی حکومت نے, اس کی سزا جو ہے نا پی ایم ایل این کی حکومت کے ہاتھوں عوام کو مل رہی ہے. پی ایم ایل این تو اس معاملے کے اندر بہت نالائق ہے کہ وہ میڈیا کے اوپر کوئی توجہ ہی نہیں دیتی. نا اہل ترین لوگ ہیں اس معاملے میں, کام کرنے کے حساب سے ایکسیلنٹ ہے, کوئی چوائس نہیں ہے ہمارے پاس دوسری کہ بھائی کسی اور طرف دیکھیں. اتنے زبردست کام کرنے والے لوگ ہیں, لیکن میڈیا مینجمنٹ, میڈیا کی کوئی پالیسی, اور یہ بھی مسئلہ ہے کہ کوئی حق اور سچ کی بات کرے, درست بات کرے, یہ دوسری دفعہ اس کو سامنے نہیں آنے دیتے. یہ بھی پی ایم ایل این کے اندر قصوروار ہے. لیکن اس معاملے کے اندر رانا صاحب اور دیگر سب کو چاہیے کہ یار کوئی رعایت نہیں, اور میڈیا کے اوپر بھی بیٹھ کے کہیں کہ یار یہ تم جو بھگت رہے ہو, یہ تم اس شخص کی وجہ سے بھگت رہے ہو, اور ہم اس کے ساتھ صلح رحمی کریں. کس بات کا کریں؟ مطلب آج جو 30 روپے کلو والا آٹا 70 روپے میں جو لوگ خرید رہے ہیں وہ اس شخص کی وجہ سے خرید رہے ہیں نا. جو لوگ اس وقت میں 20,000 روپے کا جو بل تھا بجلی کا, وہی خرچہ کر کے 65,000-70,000 جو بل پے کر رہے ہیں, تو وہ اس کی وجہ سے کر رہے ہیں نا. بے شک وہ جو 20,000 کا بل پے کرتا تھا نا, وہ اس وقت میں 7-8 کی بجلی خرچ کر رہا ہے, پھر بھی اس کا 30-35,000-40,000 روپے بل آ رہا ہے. اتنی احتیاطیں کر رہے ہیں لوگ, حد سے زیادہ احتیاط کر رہے ہیں. تب یہ صورتحال بنی. 20,000 جب بل پے کرتے تھے تو کتنی لائٹیں جلاتے تھے, کتنی عیاشی کرتے تھے, لوگوں کو نہیں نظر آ رہا. تو افسوس کی بات ہے وہ لوگ جو اس شخص کے ساتھ یہ ایسا سانپ ہے, یہ آج باہر آئے نا, مطلب اور 10 دن بعد آئے, پھر یہ بتائے گا کہ مجھ سے زیادہ جیل کو کون جانتا ہے. میں بتاتا ہوں جیل کیا ہوتی ہے, اور میں جیلر سے زیادہ جیل کو میں جانتا ہوں, قیدیوں سے زیادہ جیل کو میں جانتا ہوں. یہ ابھی آگے بتائے گا. ابھی دیکھیں اس کے بڑے عاشق بیٹھے ہوئے ہیں, اور نہیں تو ان کی جو ان سے نا وہ آنٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں جن کے کرش نہیں ختم ہو رہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.